नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्नल्लाह ला यंज़ुरु इला सुवरिकुम व अम्वालिकुम व अंसाबिकुम वलाकिन यंज़ुरु इला क़ुलूबिकुम व आमालिकुम व निय्यातिकुम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मेरे सामीन व नाज़रीन, मैंने आपके सामने ज़ख़ीरा हदीस में से एक हदीस तय्यबा तिलावत की है। दुआ करें कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मुझे हक़ सच बयान करने और बाद उसके मुझ समेत हम सब को लायक अमल बातों पे अमल की तौफ़ीक नसीब फ़रमाए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया कि अल्लाह ताला ना तो तुम्हारे माल को देखते हैं, ना तुम्हारे ख़ानदान को देखते हैं और ना तुम्हारी ख़ूबसूरती को देखते हैं, वलाकिन यंज़ुरु इला क़ुलूबिकुम व आमालिकुम व निय्यातिकुम। अल्लाह ताला तुम्हारे दिल, तुम्हारे आमाल और तुम्हारी नीयतों को देखते हैं। दो मिसालें इस हदीस के ज़मन में सुने। एक था अबू लहब और एक हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। अबू लहब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा भी थे, ताया भी थे, मालदार भी थे। मालदार इतने थे कि अरब में जो बंदा हज नहीं कर सकता था वो उसके हज का ख़र्चा दिया करता था। और अरब की खूबसूरत इतना था कि अबू लहब इसे इसलिए कहते थे, नाम इसका अबू लहब नहीं था, लहब माने शोला, अबू लहब शोलों का, हुस्न का बाप। अरब की हर लड़की अबू लहब से दोस्ती लगाना फ़ख्र समझती थी। खूबसूरत भी था, मालदार भी था और फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रिश्तेदार भी है। लेकिन नबी के कदमों में नहीं आया, हुजूर की बात को नहीं माना, शरीयत को नहीं माना, अपने आप को हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्मों के मुताबिक नहीं चलाया तो जहन्नुम का ईंधन बन के रह गया। दूसरी तरफ हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हु हैं, जो रंग के काले हैं, जो मालदार भी नहीं, खूबसूरत भी नहीं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रिश्तेदार भी नहीं, अरबी भी नहीं, आज़ाद भी नहीं, बल्कि ग़ुलाम है। खूबसूरत नहीं, आज़ाद नहीं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रिश्तेदार भी नहीं, अरबी भी नहीं, अजमी है। लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक अपनी ज़िंदगी को गुजारा, शरीयत के मुताबिक गुजारा, हुजूर की भी मानी, हुजूर को भी माना, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात को भी माना, हुजूर की बात को भी माना। अल्लाह ने हज़रत बिलाल को इतना ऊंचा कर दिया कि चलता तो ज़मीन पे है, उसकी कदमों की आट आसमानों में, जन्नत में सुनाई देती है। इसलिए हमें अपने आमाल, अपने दिल, अपनी नीयतें बेहतर करने की ज़रूरत है। खूबसूरती, नाम व नसब, ख़ानदान, ये कोई काम नहीं आता। अल्लाह दिलों को देखते हैं, आमाल को और नीयतों को देखते हैं। इसलिए बुखारी शरीफ की पहली रिवायत है, इन्नमल आमालु बिन्नियात, आमाल का दारो मदार नीयतों पर होता है। और आप 1 रुपया भी अल्लाह की राह में खालिसतन जब खर्च करेंगे तो फिर अल्लाह चाहेगा उसे 700 गुना उसे बढ़ा देगा। बल्कि आगे फरमाए युज़ाइफ़ु लिमन यशा, अल्लाह जितना मर्ज़ी उसे आगे जितना चाहे उसका इजाफ़ा कर दे, क्योंकि अल्लाह के पास अजर की कोई कमी नहीं है। हज़रत अबू दहदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु एक सहाबी थे जिनका पूरा नाम साबित उद-दहदा है। ये इतने अमीर सहाबी थे कि इनके 600 खजूरों का बाग था और इनकी खजूरों को जो पानी, जिस पानी से सैराब होती थी वो मीठे कुएं का पानी था। उसी के अंदर इन्होंने अपना महल बनाया हुआ था, जिसको आजकल डेरा कहते हैं, ज़मीनों के अंदर। तो उस ज़माने में एक यतीम बच्चा था और एक बखील सा इंसान था। तो उन दोनों की बाग बिल्कुल जुड़े हुए थे। जब हवा चलती थी तो यतीम और बखील की खजूरें मिक्स हो जाया करती थी। तो यतीम बच्चे ने चाहा कि मैं इसके अंदर एक दीवार बना लूं ताकि हमारी खजूरें आपस में गलत मलत ना हो, हमारे कारोबार के मसाइल न बने, आइंदा की आने वाली लड़ाइयों से बच जाएंगे। तो यतीम बच्चा बखील के पास गया, उसने कहा कि मेरे भाई, ये मैं दीवार बीच में बनाना चाहता हूँ, आप या तो एक बीच में दरख्त आ रहा है इसे मुझे बेच दो या इसे काट दो। उस शख्स ने कहा ना तो मैं बेचता हूँ ना मैं काटता हूँ, आप अपनी दीवार का खुद ही कोई हिसाब लगाएं। वो यतीम बच्चा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अदालत में गया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरा ये मसला है, ये तनाज़ा है
اس کا حل فرما دیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شخص کو بلایا جو نہیں مان رہا تھا، اس کو بلا کے کہا کہ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ سے کہتا ہوں، آپ یہ درخت جو بیچ میں آڑے آ رہا ہے اس کو یتیم کو بیچ دو۔ اس نے کہا یا رسول اللہ میں تو نہیں بیچتا، چلیں اس کو گفٹ کر دیں، ہدیہ کر دیں، یہ بھی نہیں ہوتا۔ اس سے آپ پیسے لے لیں، کہا یہ بھی نہیں ہو سکتا۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی آفر کر دی، فرمایا میں جنت میں اللہ سے تمہیں ایک درخت، اس ایک درخت کے بدلے میں لے دوں گا۔ وہ شخص بڑا بدبخت تھا، وہ پھر بھی نہ مانا۔ تو حضرت ابو دحدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس محفل میں بیٹھے تھے، انہوں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا یہ آفر میرے لیے بھی ہے یا صرف اسی شخص کے لیے ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہر اس شخص کے لیے ہے جو اس یتیم کا ساتھ دے گا اور اللہ کے لیے فیصلہ کرے گا، اللہ کے لیے اپنا خواہشات کو دبا دے گا۔ تو حضرت ابو دحدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہوئے، فرمایا اے انسان، کیا میرے باغ سے تم واقف ہو؟ میں وہ 600 کھجوروں والا باغ، اس کو سیراب کرنے والا میٹھا کنواں اور اس باغ کے اندر میرا محل، وہ سب تمہیں دیتا ہوں، تم ایک درخت اس یتیم بچے کو دے دو تاکہ لڑائی ختم ہو جائے۔ وہ شخص پیچھے ہٹا، اس کے قدموں سے زمین نکلی۔ اس نے کہا ابو دحدہ کیا کہہ رہے ہو؟ تمہیں پتہ ہے تمہارا باغ ایک برینڈ ہے اور مدینے میں تمہارے باغ کی کھجوروں کا الگ ایک معیار ہے، ایک قد کاٹ ہے، ایک قیمت ہے۔ لوگوں کو کہا دیکھو یہ ابو دحدہ کیا کہہ رہا ہے، ہوش میں ہے؟ حضرت ابو دحدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا اے شخص، میرے نزدیک اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم بہت قیمتی ہے، یہ باغ کوئی قیمتی نہیں ہے۔ چنانچہ حضرت ابو دحدہ آئے، انہوں نے وہ سارا باغ، میٹھا کنواں، محل اس شخص کو ایک درخت کے بدلے دیا۔ آئے اپنی بیوی کو کہا یا ام دحدہ باہر آؤ۔ بیوی بہت عقل مند تھی، سمجھدار تھی۔ اس نے کہا کہ ابو دحدہ سخاوتیں بہت کرتے ہو، اللہ کی راہ میں مال لوٹاتے ہو، کہیں ایسا تو نہیں ہے آج پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو باغ دے دیا؟ فرمایا جی، اس باغ کو اللہ کی جنت میں ایک درخت جس کا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے نشاندہی فرمائی ہے، اس کے بدلے میں سودا کر آیا ہوں۔ تو بیوی کتنی عقل مند تھی، ہماری بیویوں کی طرح نہیں تھی کہ تو نے آنے والی نسلوں کا کیوں نہیں سوچا۔ سبحان اللہ، وہ صحابہ کی بیویاں تھیں، کیا تربیت یافتہ تھی، اسلام ان کے اندر رچ بس چکا تھا، اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کے فضائل انہیں پتہ تھے۔ بیوی نے بچوں کو لیا اور بچوں کی جیبوں کو ٹٹولا، ان کی جیبوں سے جو کھجوریں نکلی، جو اس گھر کے متعلق سامان نکلا، وہ بھی وہی اسی باغ میں چھوڑ دیا اور بچوں کو لے کے باہر آ گئی۔ اللہ تعالیٰ ایسے ہمیں صحابہ اکرام کے نقش قدم پہ چلنے والا بنائے۔ جب ایسے ہوتا ہے تو پھر اسی کو شاعر کہتا ہے کہ رکھتے ہیں جو اوروں کے لیے پیار کا جذبہ، وہ لوگ کبھی ٹوٹ کے بکھرا نہیں کرتے۔ اللہ ہمیں صحیح معنوں میں امت کے لیے جینے والا بنائے، امت کا درد رکھنے والا بنائے۔